अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में खवातीन से मुतल्लिक तमाम मसाइल पर हम बात करेंगे और खसूसी तौर पर मैं ये चाहती हूं कि जुल्म, तशद्दुद और बर्बरियत जो खवातीन पर की जाती है इस पर हम बात करेंगे। चाहे वो घरेलू होता है, चाहे वो आपकी जॉब की तरफ से होता है, या आपको हैरेसमेंट का शिकार हो रही हैं आप, अब आपको कहां जाना है, किसको बताना है और क्या करना है, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और अक्सर औकात अगर हम घरेलू खवातीन की बात करें तो अक्सर आपने देखा है कि जो घरेलू खवातीन होती हैं, जब उनको कहा जाता है कि खुदा न खास्ता अगर तुम पर जुल्म हो रहा है या तुम्हारे घर में तुम पर तशद्दुद हो रहा है, मारपीट हो रही है, तो फिर तुम्हें जाना चाहिए PS, यानी आपको थाने जाना चाहिए, पुलिस स्टेशन जाना चाहिए और वहां जाकर आप अपनी FIR कटाइए या अपनी एप्लीकेशन दीजिए कि भाई मेरे पर जुल्म हो रहा है। तो सबसे पहले जो जवाब दिया जाता है वो कहता है कि भाई मैंने नहीं जाना, मैंने थाने नहीं जाना, या तो घर खराब हो जाएगा या फिर वहां जाएंगे तो मसाइल बढ़ जाएंगे। यहां तक तो बात समझ में आती है, लेकिन इससे आगे की बात यह है कि हमारी जो खवातीन है वो सिचुएशन को फेस करने के लिए भी तैयार नहीं है, और अगर कोई काम गलत हो रहा है तो उसको किस तरह से हैंडल करना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात होती है जिस पर तवज्जो नहीं दी जा रही। कि खवातीन को आप कहें कि आप थाने चले जाएं, वो कहेंगी नहीं, आपको अदालत जाना पड़ेगा, कचहरी जाना पड़ेगा, वो कहेंगी नहीं। अच्छा, अब ऐसी जो खवातीन है, ऐसी जो कैटेगरी है या तबका है, उनके लिए क्या किया जा रहा है हुकूमत की जानिब से, मैं चाहती हूँ इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करें। जो मौजूद शख्सियत मेरे साथ इस टाइम मौजूद है जनाब फातिमा चद्दर साहिबा हैं, जो अरसा दराज से PTI के साथ वैसे भी काम कर रही हैं, और लेकिन इस टाइम उनका मैं डेजिग्नेशन आपको बताऊं कि पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की चेयरपर्सन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आज के प्रोग्राम में बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाई हैं, मोस्ट वेलकम। थैंक यू, सो नाइस ऑफ यू। फातिमा, बहुत सारे सवाल हैं खवातीन के साथ, जो एक नरम गोशा जाती तौर पे भी आप रखती हैं, उस हवाले से भी मैं जानती हूं आपको, और माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने आपको जो चेयर दी है, जो ओहदा दिया है, उसको बड़ी इंसाफी के साथ बड़े अच्छे अंदाज में आप हैंडल भी कर रही हैं। सबसे पहले तो ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको मजीद तरक्की दे। बहुत शुक्रिया। बहुत से मसाइल सुने, बहुत से ये ऐसी स्टोरीज भी सुनी कि जिनमें आप घरों में गई, मामलात को पर्सनली तौर पे आपने वहां पर देखा और मामलात को हल भी किया। बदकिस्मती के साथ हमारे यहाँ एक्शन तो लिया जाता है लेकिन पाया तकमील तक पहुंचते बड़ी देर हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहमीना, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगी आपका और कोहिनूर का कि जिन्होंने मुझे इस पेंडेमिक में इस टॉपिक पे, जो बड़ा हॉट इशू है, क्योंकि अभी आपको पता है कोरोना बहुत ज़्यादा और लोग घरों में लॉक्ड हैं, तो इस पेंडेमिक में ख़वातीन के जो मसाइल है वो ज़्यादा बढ़ गए हैं जी, क्योंकि आपके कारोबार बंद हो गए हैं, घर के मसले मसाइल शुरू हो गए हैं, और वो जो एक घर को मैनेज करके एक औरत चलाती थी उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो गया है। और हस्बैंड का भी प्रेशर है, अगर उसकी जॉब चली गई या उसका कारोबार उस तरह से नहीं रहा तो उसने भी खातून के ऊपर वो सारी अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाली। अनफॉर्चुनेटली ऐसा होना तो नहीं चाहिए लेकिन होता है, और वायलेंस के केस जो हैं वो काफी ज्यादा बढ़ गए हैं। तो अथॉरिटी के प्लेटफॉर्म से मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूं वो कम है कि मैं, आपको पता है मेरा MPA के लिए भी नाम आया, लेकिन अल्लाह ताला ने शायद मुझे एक, चूंकि मैं हमेशा से मैं एज अ सोशल वर्कर काम कर रही थी और उसके बाद फिर मैंने पार्टी के साथ काम किया, तो अल्लाह ताला ने शायद मुझसे कोई एक ऐसा काम लेना था कि मैं खवातीन के मामलात को बड़ा सेंसिटिवली देखती थी। ये इनहेरिट किया मैंने अपनी मदर से। मेरी जो वालदा मोहतरमा थी वो कम्युनिटी लेवल पे औरतों के छोटे छोटे मसाइल बहुत ज्यादा हल करती रहती थी, ठीक है, और उनसे ये मुझे विरासत में कह सकती हैं आपके ये चीज मिली कि मैंने भी हमेशा कहती थी कि कोई कहीं भी कोई मसला स्टूडेंट लाइफ में या आगे प्रैक्टिकल लाइफ में होता था तो मैं उसमें कूद पड़ती थी। अच्छा। कि नहीं, मैं देखूंगी, क्यों जी ऐसे क्यों हो रहा है, ज्यादती क्यों हो रही है। तो वो अल्लाह ताला ने मुझे एक जो मेरा ट्रैक था वो अल्लाह ताला ने बना दिया, और अल्लाह ताला ने औरतों के मामलात से ही मुझे जोड़ दिया कि मैं उनके हक के लिए आवाज उठाऊं, और उनके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो बना हुआ था उस पे मुझे अल्लाह ताला ने बिठा दिया कि मैं उनके मसाइल यहाँ पे बैठ के हल करूं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जैसे कि मसाइल के हवाले से मैं चाहती हूँ कि हम बात करें कि मौजूदा सूरत हाल में लॉकडाउन हो गया, और लॉकडाउन की वजह से वही आपकी वाली बात कि खवातीन बड़ी मुश्किल से घर का जो एक सिस्टम होता है, सारा सर्कल होता है, उसको मैनेज कर रही थी। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो फाइनेंशियली तौर पे भी बहुत से घर मुतासिर हुए, बेशुमार घर मुतासिर हुए, और इसके साथ साथ जो मर्द हजरात की जो फ्रस्ट्रेशन थी उसका शिकार हमेशा या बीवी होती है या बच्चे होते हैं। अब बच्चे तो डर के फिर भी चुप कर जाते हैं, जहां पे बीवियां आ जाती हैं वहां फिर बात बढ़ जाती है। तो आप क्या समझती हैं, अगर हम इंटरनेशनल सर्वे की बात करें तो इस वबा के दौरान
بہت ساری طلاقیں ہوئی, بہت سارے گھروں میں ظلم اور تشدد جو پہلے ہوتا تھا وہ اور بڑھ گیا, جہاں پر نہیں ہوتا تھا وہاں پر شروع ہو گیا. ہاں بالکل, میں نے آپ کو پہلے یہی بات بتائی کہ انفارچونیٹلی, اور یہ صرف پاکستان میں نہیں آپ کہہ سکتی, یہ پوری دنیا میں یہ جو ہے وہ ایشو ہے. لیکن دیکھیں, معاملات کو ہینڈل کرنا, مصیبتیں زندگی میں انسان کو آتی رہتی ہیں. گریٹنس بندے کی یہ ہوتی ہے کہ اس مصیبت میں آپ کس طرح سے بیہیو کرتے ہیں اور کس طرح سے اپنے معاملات کو لے کے چلتے ہیں. باقی ہمارے جتنے بھی شیلٹر ہومز ہیں, ہم اس پینڈیمک میں ہم نے ان کو یہ کیا کہ پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی نے ان کو ہائیجین کٹس میں نے بنوائیں, اور جی بالکل شیلٹر ہومز اور جتنی بھی پناہ گاہیں, اولڈ ایج ہوم ہے, ہمارے خواتین جہاں پہ ریزیڈنٹ ہیں, ان سب کو میں نے جا کے نہ صرف فزیکلی ان کو میں نے ہائیجین کٹس پرووائڈ کی, بلکہ ان کو میں نے سیشن بھی دیا کہ کس طرح آپ نے ان کو یوٹیلائز کرنا ہے اور کس طرح سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے, ماسک پہننے, ہینڈ سینیٹائزر یوز کرنے ہیں اور سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے آپس میں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ اگر کسی دارالامان یا شیلٹر ہوم میں یا اولڈ ایج ہوم میں کوئی ایک بھی خاتون اس سے متاثر ہو جاتی ہے تو پورے کا پورا سیٹ اپ جو ہے وہ پھر ڈسٹرب ہوگا, اور پھر ہمیں اس کو ساری چیزوں کو پھر دیکھنا پڑتا ہے. سو اس کے ساتھ ساتھ میں نے جو ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ تھا ان کے ساتھ ان کو کنیکٹ کروایا, اور سب کی ابھی لاہور کی اور اس طرح سے پورے پنجاب میں ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ ان کی اسکریننگ بھی کروا رہے ہیں کہ اگر کوئی کسی کو جی سمٹم اس طرح کے ہوں تو خدا نخواستہ وہ ان کو پھر ہم سیپریٹ کر رہے ہیں, 2 روم ان کے لیے سیٹ کر دیے ہیں کہ یہاں پہ اس خاتون کو رکھیں اور ڈاکٹر وزٹ کرے, اور ان کو جو بھی ہم میڈیسن اور سارا اس کا ٹریٹمنٹ ہو وہ سیپریٹ ہو. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے, جیسے کہ خواتین کے حوالے سے آپ نے کہا کہ میں باقاعدہ شیلٹر ہومز میں گئی, ان کو کٹس پرووائڈ کی, ان کو طریقہ کار بتایا, کس طرح سے یوز کرنی ہے, یہ سب کچھ بتایا. کیا کوئی ایک آدھ ایسا کیس بھی سامنے آیا کہ شیلٹر ہوم میں ہی کوئی نہ کوئی پیشنٹ ملا ہو کووڈ-19 کا؟ نہیں, ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا, کیونکہ ہم ڈیلی رپورٹ لے رہے ہیں. ابھی تک ایسا خدا نخواستہ کچھ نہیں ہوا. یہاں پہ لاہور میں ایک ایشو آیا تھا کہ ایک بچی آئی تھی, وہ سروس ہاسپٹل سے, ویسے تو انہوں نے اسے کہہ دیا تھا کہ شی از پرفیکٹ, اوکے ناؤ. تو جب وہ گئی تو وہاں 2 دن کے بعد اسے تھوڑا سا فلو اور ٹیمپریچر ہوا, تب ہم نے اسے سیپریٹ کر دیا کہ تاکہ دوسرا مطلب. اس کے بعد فوری طور پہ ہم نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو بلا کے سب کی اسکریننگ کروا لی, لیکن اس کا بھی نیگیٹو تھا, پازیٹیو نہیں تھا. اور اللہ کا شکر ہے. وہ ہم یہ کرتے ہیں کہ وہاں پہ چونکہ ہمارے جو ادھر دارالامان کے جتنے بھی کیسز آتے ہیں یہ کورٹ کیسز ہوتے ہیں. اچھا. تو کورٹ کے بعد پھر ان کا چیک اپ ہو کے ادھر آتا ہے. ٹھیک ہے. وہ یہ ضروری ہے, کیونکہ اگر ایک بھی کیریئر کہیں سے آ رہا ہے, گھر سے یا کہیں سے, تو وہ آ رہا ہے, تو اگر اس میں سمٹمز اس طرح کے ہوتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی انہوں نے ملنا جلنا ہوتا ہے, کھانے کے دوران, ناشتے کے دوران, بیٹھنا اکٹھا ہے, تو پھر وہ اس طرح سے دوسرے افیکٹ ہو سکتے ہیں. سو ہم کیئرفلی پہلے ہی اس کا سارا ٹریٹمنٹ کرا لیتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے فاطمہ کہ جیسے کہ دارالامان کی ہم بات کریں, اور اس طرح کے بے شمار اور ادارے بھی ہیں جہاں پر چھوٹی چھوٹی بچیاں جو ہیں وہ رہتی ہیں, وہاں پر جا کر کبھی پرسنلی طور پر ان کو سمجھانا, بتانا, کچھ ایسا کیا؟ ہاں بالکل, ان کے مسائل سنے, ان کے ساتھ ٹائم گزارا. بالکل. آج جیسے میں نے بالی ٹرسٹ میں گئی بھی تھی وزٹ کے لیے, اور ادھر سے میں آپ کے پاس آ رہی ہوں, وہاں پہ ماؤں کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں. جیسے میں نے عید سے پہلے بھی اور عید کے بعد بھی ابھی تک میں وزٹ کر رہی ہوں, ہمارے جو دارالامان ہے وہاں پہ نہ صرف خواتین ہوتی ہیں بلکہ ان کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں ان کے. ٹھیک ہے. مطلب بچہ جو ہے وہ 8 سال کی عمر تک ماں کے ساتھ رہ سکتا ہے بیٹا, اور بیٹی 13 سال تک بھی رہتی ہے, مگر اگر ماں نہیں چاہتی کہ کسی اور ادارے میں جائے تو وہ ماں کے ساتھ ہی رہ سکتی ہے. اور 13 سے اوپر نہیں, 14 سال تک, 13 سال تک, وہ تو پھر اس کے بعد تو دارالامان ویسے ہی ان کو دے دیتا ہے کسٹڈی کے, وہ رہ سکتی ہیں. اس میں یہ ہے کہ نہ صرف ہم بچوں کا یہ کرتے ہیں کہ ان کے لیے میں جب جاتی ہوں ان کے لیے کپڑے, ان کے لیے گفٹس اور سٹوری بکس لے کے جاتی ہوں کہ ان کا ایک تو ایجوکیشن کے ساتھ ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو, پلس وہ بور نہ ہو کہ ہم ماؤں کے ساتھ. ڈیفینیٹلی ایک بڑی ایج کی خواتین جہاں پہ ہوتی ہیں تو بچوں کو تھوڑا, پھر ہم نے ان کے لیے پلے ایریاز بنے ہوئے ہیں, گورنمنٹ نے بہت خوبصورت ادارے بنائے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ جو مائیں ہیں ان کے لیے ڈے کیئر سینٹر ساتھ بنے ہوئے ہیں, وہ بڑے خوبصورت ان کے لیے جگہ, ان کا پلے ایریا ہے, ان کے اسٹڈی رومز ہیں, ان کے لیے ٹوائز اور سارا کچھ وہاں پہ ہے. اور پھر جب میں جاتی ہوں جیسے میں پنڈی یا ادھر لاہور, تو پھر میں ان سے پوچھتی ہوں کہ میں آؤں جب تو آپ کے لیے کیا لے کے آؤں, پھر وہ ڈیمانڈ بتاتی ہیں کہ ہمارے لیے یہ لے کے آئیں.
बच्चियां बड़ी भी हैं, मैट्रिक 9th की, चूंकि वो स्कूल गोइंग भी हैं, ठीक है, तो वो फिर फरमाइश करती हैं। अभी मैं लास्ट टाइम गई हुई थी तो उन्होंने कहा जी आप हमारे लिए स्टोरी बुक्स लेके आए, ये हम पढ़ पढ़ के थक गए हैं। अच्छा। तो अब मैंने फिर किसी से रिक्वेस्ट की कि भाई हमें स्टोरी बुक्स पहुंचाएं आप, तो उन्होंने भिजवाई। अभी मैंने पिंडी लेके जाना है। तो ठीक है। मतलब बच्चों के साथ जब आप जाते हैं तो उनके साथ मिलके आपको एनर्जी मिलती है, उनकी आंखों में जो चमक है, और जिस तरह से फिर वो फरमाइशें बताते हैं, और फिर हमने ये किया, हमने ईद पे ये किया, फिर मेहंदी दिखाती हैं। जब मैं गई हूँ चूड़ियां और मेहंदियां लेके गई उनके लिए, फिर मैं जब मैंने ईद से 3rd डे विजिट किया तो फिर उन्होंने दिखाई कि कैसे कैसे डिजाइन हाथों पे बने हुए, और इतने खूबसूरत लहंगे और कपड़े, तस्वीरें बनाते, वो बहुत खुश होती हैं। ठीक है, मतलब जब उन्हें ये होता है कि भाई हमारे साथ भी कोई ईद करने के लिए आया है, तो ऐसे दिनों में डेफिनेटली लोग अपनों से नहीं मिलते, तो जब इन लोगों से जाके मिले जिनको अपने छोड़ के चले गए हमें, तो या जिनके अपने नहीं हैं, तो वहां जाके जो सेटिस्फेक्शन और जो एनर्जी और खुशी आपको मिलती है, मेरा नहीं ख्याल कि कहीं और मिलती है आपको। सही बात है, इनर सेटिस्फेक्शन होती है, आपको तसल्ली होती है। बिल्कुल। अच्छा ये बताएं फातिमा, वैसे तो खवातीन के बेशुमार मसाइल हैं जो हम इसे एक प्रोग्राम में पूरे भी नहीं कर सकते, लेकिन जहां तक हो सके हम प्रोग्राम में बात करेंगे। खवातीन पर जो घरेलू तशद्दुद किया जाता है, मारपीट की जाती है, अब सिचुएशन क्या थी, ज्यादती किसकी थी और क्यों मारपीट की गई और इस हद तक सिचुएशन क्यों आई, ये एक लंबी डिबेट है। लेकिन मैं नहीं समझती कि कानून में या दीन में या दुनिया में कहीं ये इख्तियार है कि आप औरत को मारें, कहीं ये इख्तियार नहीं, कभी भी नहीं, कहीं भी नहीं। बहुत से ऐसे केसेस आते हैं जो आप घरों में जाके बाकायदा उनको आप देखती भी हैं। बिल्कुल। आप क्या समझती हैं कि खवातीन पर तशद्दुद, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन बताइए। हैरत होती है मुझे ये बात सुनकर कि देही इलाकों में खवातीन ये समझती हैं कि अगर मर्द ने एक आध लगा दी है या 2-4 भी लगा दी है तो खैर है, फिर क्या हुआ। मुझे हैरत होती है ये बात सुन के। एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली तहमीना, हमने एजुकेशन इसीलिए नहीं लेके आए कि ये नेशन बनाने की तरफ हमने तवज्जो नहीं दी। एजुकेशन आ जाती है तो साथ ही अवेयरनेस आ जाती है। मैंने जैसे डीजी खान और जामपुर, राजनपुर, इन इलाकों में जब मैं गई हूँ तो मैंने देखा है कि खातून जो है दिन में 1-2 दफा मार पिटाई या 2-4 थप्पड़ वो रेगुलर समझती है कि दैट इज द पार्ट ऑफ लाइफ। उसे पता ही नहीं है कि औरत के ऊपर हाथ उठाना जो है ये एक जुर्म है और ये तशद्दुद के जुमरे में आता है। वो दूसरी बात मैं यहाँ पे ये भी कहूंगी कि हमारी अनफॉर्चुनेटली हिंदुओं के साथ रह रहे कि हमने जहाँ और बहुत सी चीजें अडॉप्ट की, हमने ये भी किया है, ठीक है, कि औरत को पांव की जूती हमने समझा, ठीक है। मर्द मर्दानगी समझता है कि वो औरत पे रोब जमाए और अपनी बिला वजह फ्रस्ट्रेशन उस पर निकाले और उसको मार पिटाई करे। वो अपना रोब और दबदबा रखने के लिए औरत को दबा के रखता है। और औरत को चूंकि वो पढ़ी लिखी नहीं है, उसको पता नहीं है कि मेरे राइट्स क्या हैं। और अब अगर औरत को वो एजुकेट हो रही है और उससे अपने राइट्स का पता चल रहा है कि नहीं ये जो मार मैं खा रही हूँ ये तो सही बात नहीं है, ये गलत है, तो फिर उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। भाई ये आगे से जुबान चलाती है, ये तो मतलब प्रधान बन गई है, मतलब डिफरेंट तरह खड़ी हो गई है मेरे आगे। हाँ, खड़ी हो गई है। तो इसीलिए एजुकेट नहीं करते लोग बच्चियों को कि भाई ये बच्चियां एजुकेट हो जाएंगी तो ये खुद सर हो जाएगी। हालांकि एक माँ अगर एजुकेट होती है तो समझे कि आपकी एक नेशन, आपकी एक जनरेशन संवर गई है, बिल्कुल नस्ल संवर गई है। हाँ। देखिए, एक माँ के 2 या 3 या 4 बच्चे होंगे, वो एक पढ़ी लिखी माँ उनको पढ़ाएगी, घर का माहौल इस तरह का बनाएगी क्योंकि वो पढ़ी लिखी है, उसे पता है मैंने बजट को कैसे मैनेज करना है, मैंने हस्बैंड को कैसे मैनेज करना है, बच्चों को कैसे करना है, हर चीज को वो मैनेज करके चलेगी। तो खुशकिस्मती उन घरों की होती है जिनकी बेटियां और माएं पढ़ी लिखी होती हैं। अब कौन सा दौर है, हम कहाँ 21वीं सदी में हम कदम रख रहे हैं और अभी तक हम देखें कि हमारे जो हैं वो 70% बच्चे जो हैं वो बाहर हैं और बच्चियों को तो हम पढ़ाते ही नहीं है। वो कहते हैं कि बच्चियों को पढ़ाना ही नहीं। मैं आपको बताऊं अपनी एग्जांपल कि मैं एक फ्यूडल फैमिली से हूं। मैं पहली बेटी थी जिसने ग्रेजुएशन किया और उसके बाद मैंने शादी के बाद मैंने अपना मास्टर कंप्लीट किया। ठीक है। मेरे हस्बैंड ने मुझे सपोर्ट किया। पहली एजुकेशन में मेरी मदर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। मैं कहती हूँ कि ये कहीं कहना बजा नहीं होगा कि आज मैं जहाँ बैठी हूँ मैं अपनी माँ की वजह से और उसके बाद अपने हस्बैंड की वजह से। सही कि उन्होंने, माँ ने मुझे सपोर्ट किया, सारी फैमिली के साथ खड़ी हो गई मेरी मदर। उन्होंने कहा नहीं, मेरी बेटी पढ़ना चाहती है तो मैं पढ़ाऊं। मैट्रिक तक सारे पढ़ाते थे। फिर उसके बाद मेरी बहनों की भी शादियां और उन्होंने कहा, मैंने कहा नहीं मैंने पढ़ना है, मैं तो डॉक्टर बनना है। मेरी मदर ने कहा नहीं मेरी बेटी पढ़ेगी। फिर वो उन्होंने कहा नहीं जी उसके लिए हमें ट्यूशन रखनी पड़ेगी लाहौर। उस वक्त डिग्री कॉलेज
नहीं होता था. ठीक है. फिर आप देखें कि मैंने BA के पेपर लाहौर में आके दिए. अच्छा. मेरी मदर ने बकायदा यहाँ पे घर लिया, यहाँ मुझे एकेडमी ज्वाइन कराई, फिर मैंने पढ़ के मैंने पेपर दिए. और कहने का मकसद ये है कि मैं अपनी फैमिली में पहली थी और फ्यूडल फैमिली थी. मेरे बाप बड़े जिम्मेदार थे. हमारी फैमिली को देख के जितनी साथ लिंक्ड फैमिलियां थी उन्होंने अपनी बच्चियों को पढ़ाना शुरू किया. मेरी मदर ने उनको जाके अवेयरनेस दी. मैंने खुद जाके उन्हें कहा, बच्चियों के दाखिले मैं खुद भेजती थी, नहीं आप बच्चियों को भेजें. अब मेरी जो भतीजियां भांजियां, कोई डॉक्टर बन गई है, कोई लॉयर बन गई है, कोई फार्मासिस्ट है, कोई कुछ है मेरी फैमिली से. और साथ जो हमारे लिंक जितनी बरादरियां थी, मेवाती थी, कोई गुज्जर थे, उन्होंने कहा चौधरियों ने अपनी बच्ची को पढ़ाना शुरू किया, सो हम भी करें. फिर मैं हेल्प आउट करती थी उनको कि नहीं अपनी बच्चियों को आप पढ़ाएं. आप फिर मैं लाहौर में मैंने जाना, वो सारी इतनी इंस्पिरेशन उन्होंने मुझसे ली है. अब बच्चियां क्या से क्या बन रही हैं और वो मुझे कहती हैं हम आपको देख के इंस्पायर होते हैं. हाँ. आप जब बैठी होती हैं टीवी में, हम आपको देख रहे होते हैं तो हम कहते हैं वो हमारी पुप्पो हैं, वो हमारी खाला हैं, ये हमारी बाजी हैं, और इन्होंने हमें यहाँ मोटिवेट किया है और हम अब पढ़ रही हैं और यहाँ तक पहुंच रही हैं. बिल्कुल ठीक है. आप देखिए मैं अपनी एग्जांपल देती हूँ कि मैं फैमिली में एक बच्ची आगे आई थी. हाँ. अपनी माँ की सारी देखी कितनी बच्चियां आई और अब वो देखें मुआशरे में कितना फॉल किरदार अदा करेंगी. कोई डॉक्टर बन गई है, कोई इंजीनियर बन गई है, कोई लॉयर बन गई है, कोई बैरिस्टर बन रही है. तो देखें कि कितनी माएं आगे, ये कितनी पढ़ी लिखी माएं आगे आएंगी और हमारी नेशन को ये संवारेंगी. सो मैं तो जहां जाती हूँ मैं सबसे पहले ये कहती हूँ कि बच्चियों को पढ़ाएं. जब एक बच्ची पढ़ी लिखी होगी, उसे शऊर होगा, वो अपने पैरों पे खड़ी होगी, वो अपने लिए अर्निंग कर रही होगी, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होगी. जब औरत डिपेंडेंट नहीं होती तो वो तशद्दुद का शिकार नहीं. अच्छा, मैं ये चाहती हूँ कि इसको जरा मजीद डिटेल के साथ हम डिस्कस करें. ये जो इंडिपेंडेंट होने की बात आपने की है, पढ़ी लिखी होने की बात आपने की है, कुछ घराने तो ऐसे हैं जहां पर आप जब खवातीन खसूसी तौर पर जब पाँव पे खड़ी हो जाती हैं तो वो लोग बड़ा प्राउड फील करते हैं, बड़ा अच्छा फील करते हैं कि अच्छी बात है, मतलब मेरा बाजू है मेरी बीवी. मैंने ऐसे जुमले भी सुने कुछ शौहरों की तरफ से. कुछ घरों में जैसे ही खातून खड़ी होती है अपने पाँव पर और कुछ ना कुछ अर्निंग करना स्टार्ट करती है तो उस घर में इनसिक्योरिटी फील की जाती है हस्बैंड की तरफ से, ससुराल की तरफ से. ये क्या केसेस हैं? ये बस कंपैरिजन शुरू हो जाता है ना. कंपैरिजन, वो हस्बैंड शायद ये समझता है, इनसिक्योर हो जाता है कि ये तो आज कमा रही है मेरे साथ पैरेलल, और ससुराल वाले ये होते हैं कि ये कमाती है, ये हमारे नीचे लग के नहीं रहेगी, मार नहीं खाएगी. मार नहीं खाएगी. डेफिनेटली. हाँ. बिल्कुल आपने सही कहा कि जाहिर है जो पैसा कोई एक बच्ची टीचिंग कर रही है या कोई डॉक्टर है या नर्स है या कुछ भी है, वो एक अपनी अर्निंग कर रही है, वो अच्छी अर्निंग कर रही है. अगर वो घर का काम नहीं कर सकती तो वो एक मेड रख लेती है, अपनी हेल्पर रख लेती है. लेकिन जो बच्ची पढ़ी लिखी नहीं है, कुछ नहीं कर सकती, वो सारे काम वो कर रही होती है. फिर वो मार भी खा रही होती है, वो सारों की बातें भी सुन रही होती है, वो इजी टारगेट होती है, इसलिए उससे बर्दाश्त कर लेते हैं. लेकिन जो पढ़ी लिखी बहू होती है उसको जरा अच्छे से ये होता है कि भाई हाँ कि भाई वो खुद पढ़ी लिखी है, उसे तो सारे राइट्स का पता है, वो खुद कमाती है. बिल्कुल सही. तो वहां पे मुश्किलात आती अच्छा, ये बताइए फातिमा चैदर के जैसे कि हम घरेलू तशद्दुद के हवाले से बात कर रहे हैं और बड़ी डिटेल से हमने इसको डिस्कस किया है, साथ ही साथ अब उन खवातीन की बात करते हैं जो घरों से बाहर निकल आती हैं, जॉब्स कर रही होती हैं, अपने अपने बिजनेस कर रही हैं. अब तो एंटरप्रेन्योरशिप का बड़ा रवाज आ गया है जनाब, उसमें बहुत काम हो रहा है, ऑनलाइन बिजनेस बहुत हो रहे हैं. इन तमाम मामलात में घर से कदम जब औरत बाहर निकालती है और सारा दिन अपना सर्व करके अपनी ड्यूटी पर, अपनी जॉब पर, अपने डेजिग्नेशन पर रात को जब घर जाती है तो मुख्तलिफ किस्म के मर्दों को उसको फेस करना होता है. वो चाहे छोटी एज की है या वो बड़ी है, उसमें हैरेसमेंट का बड़ा इशू आ रहा होता है, उसमें मेंटली तौर पे टॉर्चर करने का बड़ा इशू आ रहा होता है. इस हवाले से जरा हमारी नाजरीन को और वो खवातीन जो जॉब कर रही हैं उनको जरा समझाइए, उनकी रहनुमाई कीजिए कि भाई टॉर्चर नहीं होना, टॉर्चर करना है. देखिए, मैं ये नहीं कहूंगी कि टॉर्चर करना है, बस अपने हक के लिए आवाज उठानी है. हाँ. बात यह है कि पहले कोई इस तरह के इदारे नहीं बने हुए थे, खवातीन निकलती थी, बहुत कम निकलती थी और उनको हिरास किया जाता था, उनको दबाया जाता था. अब ऐसा नहीं है. अब ऐसे इदारे बन गए जैसे पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी. हम कहते हैं कि कहीं भी किसी भी बहन बच्ची के साथ जो हमारे मुल्क की बच्ची है उसके साथ कोई ज्यादती होती है, कोई उसे हिरास कर रहा है, उसके साथ तशद्दुद कर रहा है, वो आवाज को दबाए नहीं, वो बोले, प्लीज स्पीक अप.
آپ کے لیے ایسا ادارہ گورنمنٹ نے بنا دیا ہے جو صرف آپ کے لیے ہے, آپ کی رہنمائی کے لیے, آپ کی مشکل آسان کرنے کے لیے. آپ بولیں, آپ فون کریں, ہم تک پہنچیں. ہم تک نہیں پہنچ سکتی, ہمیں کال کریں, ہم آپ کے دروازے پہ پہنچیں گے. ارے زبردست. دوسرا یہ کہ پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ایک ایسا ادارہ ہے جب آپ ریسیپشن سے لے کے آپ کے کورٹ کیس تک آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہماری اٹینڈنٹ ہے, ہماری سائیکائٹرسٹ ہے جو کوچنگ ہوتا ہے, وہ آپ آ کے اس کا سارا معاملہ ڈسکس کرتی ہیں. اس کے بعد ہماری ڈاکٹر ہے, اگر آپ کے پاس کسی قسم کا کوئی تشدد ہوا ہے وہ ڈاکٹر ہے, اس سے آپ رہنمائی لیں. اس کے بعد ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ. اگر فرض کے طور پہ بات تشدد کے بعد ٹریٹمنٹ تک آئی ہوئی ہے جی, ڈاکٹر وہاں پہ ٹریٹمنٹ بھی ہوتا ہے. جی بالکل, ہمارے پاس ڈاکٹر ہے, ٹریٹمنٹ ہے. اس کے بعد آپ آگے آ جائیں, اگر آپ نے کوئی FIR کروانی ہے, ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی کے ایک شیلٹر طرح یہ پورا میکنزم ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ اپنی FIR لانچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ مجھے یہ, اس کے بعد اگر کوئی آپ کے ساتھ ریپ کا کیس ہے, زبردستی کی گئی ہے, اس طرح سے کوئی, ہمارے پاس فرانزک لیبارٹری ہے. آپ کا فرانزک ٹیسٹ ہوتا ہے, آپ کا DNA ٹیسٹ ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی تو نہیں ہو. دیکھیے, جوڈیشل ڈپارٹمنٹ ہے, پروزیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کو لائر بھی پرووائڈ کیے جاتے ہیں, آپ کا مقدمہ لڑا جاتا ہے, آپ کو A to Z اسی اتھارٹی میں, اور آپ کی ایک پینی بھی خرچ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. آپ کے سارے معاملات اتھارٹی دیکھتی ہے. ٹھیک ہے. سو میں آپ کے پلیٹ فارم سے, آپ کے چینل کے وساطت سے یہ کہوں گی کہ پلیز اپنی آواز کو دبائیں نہیں. تشدد سہنا اب عورت نے چھوڑ دیا ہے, اور چھوڑ دیں, اپنی آواز اٹھائیں. آپ کے لیے یہ ادارہ کام کر رہا ہے, ہم آپ کے لیے رہنمائی کے لیے, آپ کی ہیلپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں اور ہمارے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان, جو اس ملک کو جو اس ویژن پہ آئے تھے کہ میں نے مدینے کی ریاست بنانی ہے, اور انشاءاللہ مدینے کی ریاست میں خواتین کو پورے برابر مساوات کے ساتھ ان کے حقوق انہیں ملیں گے, تبھی مدینے کی ریاست بن سکے گی. اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ہمیشہ رہنمائی کرتے ہیں, اور ان کا یہ ویژن اور مشن ہے کہ کہیں بھی کسی کے ساتھ, کسی خاتون کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو پنجاب گورنمنٹ اس کے ساتھ کھڑی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے, جیسے کہ آپ نے ڈیٹیل کے ساتھ اتھارٹی کے انڈر بتایا کہ کیا کیا کام آتا ہے, اور تمام کی تمام چیزیں ہم خود ہی ہینڈل کر لیتے ہیں. یہ خصوصی طور پر ان خواتین کے لیے ہے جو یہ ڈرتی ہیں کہ اب شاید ہمیں پولیس اسٹیشن جانا پڑے گا, ہمیں عدالت جانا پڑے گا, ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, اس کو کیا بتائیں گے, کہ ان کے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے. بالکل. اصل میں ہوتا یہ تھا کہ کیسز پہلے بھی رپورٹ ہوتے تھے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا پولیس کا کلچر کس طرح کا ہے, پھر تھانہ, پھر کچہری, تو خواتین وہ کیسز آتے تھے, رپورٹ ہوتے تھے, لیکن وہ درمیان میں ختم ہو جاتے تھے, کیونکہ کون عدالتوں کے چکر لگائے, اور پھر پیرنٹس بھی ساتھ جائیں, اور جو بھی ایک ڈیفینیٹلی ایک عزت دار گھرانہ ہے, اگر اس کے ساتھ کوئی اس طرح کا مس ہیپ ہو گیا ہے تو وہ پھر اس چیز کو دباتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, پھر ہم تھانے کچہریوں میں جائیں گے, لوگ پھر وہاں سنیں گے, ہماری بدنامی ہوئے گی. لیکن یہ ادارہ اسپیشلی خواتین کے ان مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو اتنا, اس کے اوپر فوکس بھی اسی لیے کیا جاتا ہے کہ خواتین کے جو مسائل ہیں وہ حل ہوں گے تو پروڈکٹیولی خواتین اپنے جو ورک پلیس ہے وہاں پہ پراپر طریقے سے کامیابی سے کام کر سکیں گی. کیونکہ اگر وہاں پہ کسی خاتون کو کوئی ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اسے دبانے کی کوشش کی جاتی ہے, یا اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, تو اسے پتہ ہونا چاہیے کہ میرے لیے ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پہ میں کمپلین کروں تو یہ جو بھی کوئی بندہ مجھے ہراس کر رہا ہے یا مجھے دبانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کی پنش ہوگی, تو دین وہ آواز اٹھائے گی. تو جب اسے پتا ہو کہ میرا کوئی دادرسی نہیں ہوگی کہیں, تو وہ پھر بیچاری اس کو سہتی رہے گی, اس آواز نہیں اٹھا سکے گی. ٹھیک ہے. اچھا فاطمہ یہ بتائیے کہ فرض کے طور پہ تھوڑا سا ڈیٹیل سے اس معاملے کو ڈسکس کرتے ہیں. اب ایک خاتون ہے, اس پر ظلم ہو رہا ہے, تشدد ہو گیا اور وہ پہنچ گئی آپ تک. آپ لوگوں نے اس کے سارے معاملات کو دیکھا کہ اگر صلح صفائی سے معاملات ٹھیک ہوتے ہیں تو یقیناً آپ لوگوں کی پہلی کوشش ہے کہ ایسا ہوتا ہو. جو بھی صورتحال ہوتی ہے اس حوالے سے آپ لوگ ڈیسیژن لیتے ہیں. آپ چونکہ چیئرپرسن ہیں تو آپ کو ان معاملات کا ڈیٹیل سے اندازہ بھی ہوگا. آپ یہ بتائیے کہ گھر سے جب معاملہ باہر نکل آتا ہے, خواتین کو سب سے بڑا ڈر یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ بات گھر سے باہر نکل گئی تو یہ کہا جائے گا کہ اس عورت نے میری عزت رول دی ہے, میرا گھر خراب ہو گیا, اب میں نے اس کو رکھنا نہیں ہے, اور زیادہ تر ڈیورس اس وجہ سے بھی ہو جاتی. لیکن میں آپ کو بتاؤں تو مینا, اچھا کہ آپ نے یہ کوشچن پوچھا. میں نے ابھی تک 7 فیملیز کو ری یونین کروایا ہے.
ٹھیک. ہم صرف اگر کوئی خاتون ہمارے پاس آتی ہے اور خواتین آئی ہیں اور آپ سوچ نہیں سکتی ان کے فیسز ان کی باڈیز کی کیا حالت ہوتی ہے. خواتین کو پائپوں سے مارا گیا ہے, ان کو وائپر سے مارا گیا ہے, ان کو گھونسوں سے مارا گیا ہے. مطلب یہ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ مطلب آگے ہاتھ نہیں اٹھانا نا خاتون کے, آپ جتنا مرضی اس کو ماری جائیں. میرے پاس جتنی بھی خواتین آئی ہیں, کسی کے 3 بچے, کسی کے 2 بچے, کسی کے 4 بچے, کسی کا 1 بچہ, ہم ایک کیس ہمارے پاس آ جاتا ہے, ہم اس کو لے لیتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کے ہسبینڈ کو بھی بلا لیتے ہیں. بالکل, اس کی ان لاز کی فیملی جو ہوتی ہے, 2 بندے اس کے ساتھ آئے, ہسبینڈ بھی آئے, پھر خاتون کو بھی بلایا, ان کو بھی ان کے سامنے بات کرائی. پہلے تو ہم نے خاتون کا سارا کیس لے لیا, ٹھیک ہے, اس کا سارا کچھ ہو گیا, ٹھیک ہے. پھر ہم ہسبینڈ کو ایک موقع دیتے ہیں کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنا گھر بنائے بچوں کے ساتھ, کیونکہ دیکھیں اس میں سب سے زیادہ میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ اگر ایک گھر ٹوٹتا ہے, ایک خاتون متاثر بچے ہوتے ہیں, وہ سب سے زیادہ سفرنگ پارٹی ہوتے ہیں. تو ہم مرد کو بلا کے اسے کہ بھئی آپ نے یہ کیوں کیا ہے, کیا وجہ تھی. اس میں ڈفرنٹ وجوہات آتی ہیں, جی اس نے زبان چلائی تھی, اس نے میری ماں کو کچھ کہا تھا, فلاں, مطلب ڈفرنٹ کائنڈ کی ریزنز دیتے ہیں. مار پٹائی ہو گئی. پھر ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ آپس میں رہنا چاہتے ہیں کہ نہیں. ان کی تھوڑی سی جو خاتون ہے اس کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے, سائیکیٹرسٹ کے ساتھ اس کے سیشن ہوتے ہیں, 2 یا 3 سیشن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. عمومی طور پہ خواتین جو ہوتی ہیں وہ اس بات پہ ایگری ہو جاتی ہیں کہ ہاں ہم رہیں گے, 3-4 سیشن جب ہوتے ہیں تو ان کو یہ کہ ہم گھر بچا لیتے ہیں, ہمارے بچے ہیں تو نہیں. اور مرد اس میں تھوڑا سا ہوتے ہیں اکڑ میں. پھر جب 2-3 سیشن ان کے ساتھ بھی ہو جاتے ہیں, پھر وہ اخیر کہہ دیتے ہیں کہ ہاں اسے کہہ دیں کہ یہ جو معاملات ہیں یہ نہ کرے, یہ میری امی سے بدتمیزی نہ کرے, یہ میرے آگے زبان نہ چلائے. خاتون کہتی ہے جی یہ مجھے خرچہ دے دے, میں یہ میرے پیرنٹس کو مجھے ملنے دینے جانے. بالکل ہوتے ہیں, مسائل ہوتے ہیں کہ امی کے نہیں جانا, بھائی سے نہیں ملنا. تہمینہ میں آپ کو بتاؤں سب سے زیادہ جو معاملات الجھتے ہیں نا وہ لڑکی اور لڑکے کی پیرنٹس کی وجہ سے الجھتے ہیں. ٹھیک ہے. جو ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں ان کے اتنے مسئلے نہیں ہوتے جتنے 2 سسرالوں کے مسئلے وجہ سے ہوتے ہیں. وہ انفارچونیٹلی بڑی بری ہوتی. پھر یہ کہ ان کو بلا کے ان کے ساتھ کوشش کی جاتی ہے کہ یہ, اب میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ 7 فیملیز کو میں نے اتھارٹی کے پلیٹ فارم سے ان کی اپنے آفس سے رخصتی کرائی, مٹھائیاں, آپ سوچ نہیں سکتی کتنی خوش. اور اب وہ لوگ جب کبھی کال کرتے ہیں تو دعائیں دے رہی ہوتی ہیں وہ خواتین کہ آپ گھر بچ جائے, گھر بچا دیے. اور یہ کہ پھر ہم 3 منتھس تک ان کو پرسو کرتے ہیں. ہمارا ایک پیپر ہے جو اسٹامپ کی طرح کا ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. 2 گواہ لڑکی کی طرف سے ہوتے ہیں, 2 گواہ لڑکی کی. اگر کیس آپ تک آ جائے پھر اس کے بعد ایسے ہینڈل کیا جاتا ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ پھر گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں دونوں پارٹیز جب ایک ایگریمنٹ کر کے دے جاتی ہیں تو وہ اس کو پھر آن کرتے ہیں کہ اگر کل کو کوئی ایشو ہوتا ہے, مرد کو یہ ہوتا ہے یہ دوبارہ اتھارٹی میں چلی جائے گی, ٹھیک ہے, اور پھر دوبارہ مجھے بلا لیا جائے گا. سو وہ تھوڑا سا اس چیز کو لے کے کنٹرول میں رہتے ہیں. اور پھر وہ جو ایگریمنٹ کر کے جاتے ہیں, خاتون کو بھی ہم کہتے ہیں آپ نے یہ نہیں کرنا, مرد کو بھی کہتے ہیں آپ نے خرچہ دینا ہے, آپ نے نہیں لڑنا. اور یہ فیملیز ری یونین کروائی ہیں. ٹھیک ہے. وہ صرف یہ کہ اپنی ایفرٹ کے تھرو, اور یہ ہونا چاہیے کیونکہ بچوں کو جب دیکھتے ہیں ان کو یہ سمجھایا جاتا ہے کہ پلیز دیکھیں آپ کے بچے اسکول جا رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, اس طرح سے ان کی گروتھ نہیں ہو پائے گی جس طرح سے ایک نارمل بچہ. جو دیکھیں ایک بچے کو ایٹ اے ٹائم اپنی ماں اور اپنا باپ ہی چاہیے. ماں کو اور ہسبینڈ مل جائے گا, ہسبینڈ کو اور وائف مل جائے گی, لیکن بچے رول جاتے ہیں. ٹھیک ہے. سو کوشش ہم یہ کرتے ہیں کہ فیملیز جو ہیں وہ جڑیں. جہاں پہ کیسز اس طرح کے آ جاتے ہیں کہ یہاں پہ یہ پتا چلتا ہے کہ اب نہیں ہے تو پھر سیپریشن بھی ہو جاتی ہے لوگوں کی, کہ کیونکہ کچھ کیسز کی کنڈیشن اس طرح کی ہوتی ہے کہ خواتین کہتی ہیں کہ نہیں جی مجھے 8-10 سال ہو گئے, میں یہی کچھ ہو رہا ہے, میں مار کھاتی ہوں, پیرنٹس کی طرف آ جاتی ہوں اور یہ میرے ساتھ اسی طرح کر رہے ہیں, تو اب میری بس ہو گئی ہے, میں نے نہیں رہنا. یا مردوں کی طرف سے آ جاتا ہے کہ نہیں جی میں نے نہیں کرنا, یا سیکنڈ میرج, جو بھی معاملات. لیکن یہ کہ جو پڑھی لکھی خواتین آتی ہیں, جو کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں جو فیملیز کو بچانا چاہتی ہیں, وہ تو ہو جاتا ہے, پھر نہیں تو سیپریشن ہو جاتی ہے, کچھ اس طرح کے معاملات. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے فاطمہ کہ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ پھر ہم ایگریمنٹ کرتے ہیں اور پھر 3 ماہ تک آپ لوگ دیکھتے رہتے ہیں, چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں کہ مسئلہ تو نہیں ہو رہا. اس بات کا فیملیز کو پتا ہوتا ہے یا نہیں؟ نہیں, فیملیز کو پتا ہوتا ہے. اگر فرض کے طور پہ اس ایگریمنٹ کے مطابق کام نہ کیا جائے مرد کی جانب سے تو پھر کیا ایکشن ہوتا ہے؟ پھر یہ کہ خاتون فون کرتی ہے کہ میڈم وہ آپ لوگوں نے ایگریمنٹ کیا تھا کر کے یہاں پہ اس نے دیا تھا, تو اب یہ پورا خرچہ نہیں مجھے دے رہا. ٹھیک ہے. پھر اس کو کال جاتی ہے آفس کی طرف سے, تو وہ کہتا ہے نہیں جی میں دے رہا ہوں, بس وہ کبھی یہ ہو گیا کبھی. لیکن یہ کہ
हो जाता है, नॉर्मल चीजें हो जाती हैं। कोशिश हम ये करते हैं बोथ पार्टीज को बताने का मकसद ये होता है कि आप अपना घर बचाएं। बिल्कुल, ऊंच नीच हर जगह पे होती है, ठीक है, 100% परफेक्ट कुछ भी नहीं होता, ठीक है। देखिए मियाँ बीवी हैं, दो डिफरेंट ख्यालात के लोग आपस में मिलके रहते हैं, एक शादी बहुत खूबसूरत बंधन है, तो ऊंच नीच हो जाती है ये दोनों साइड पे, कभी एक बर्दाश्त कर ले कभी दूसरा कर ले, ठीक है, और ये होना चाहिए, तभी आपकी जिंदगी गुजरती है, परफेक्ट कुछ भी नहीं होता। बिल्कुल आपने ठीक कहा। फातिमा ये बताइए कि एक खातून है, अब उसके साथ जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, तशद्दुद हो रहा है, उसको समझ में नहीं आ रही कि थाने जाऊंगी तो थाने वाले तो आपको पता है कि किस तरह से मामलात को देखते हैं, वो तो या सिफारिश होगी आपके साथ, पावर होगी, तो या पैसे होंगे आपकी जेब में, तभी बात सुनी जाएगी। सभी को नहीं कह रही लेकिन मोस्टली ऐसा होता है। उसको आपसे राबिता करना है, वो कैसे करेगी? देखिए हमारा एक तो हमने ऑफिशियल अपना नंबर दिया हुआ है, हेल्पलाइन, वेरी सून हम अपनी हेल्पलाइन लॉन्च कर रहे हैं, हमारी वेबसाइट पे जाएं, विजिट करें, और हमारे ऑफिशियल नंबर हमने ऑफिस के दिए हुए हैं, ठीक है, पंजाब PTCL नंबर्स, वो हमें कॉल कर सकते हैं, और हम अपना हेल्पलाइन भी लॉन्च कर रहे हैं। वो कुछ मामलात थे जिस वजह से अभी तक नहीं हो सकी, लेकिन वेरी सून इंशाल्लाह हम करें। उसपे ये होगा कि अब तो आप देखें कि फोन हर घर में है, हमें कॉल मोबाइल होता है, हाँ, हमें कॉल करें, अगर हम तक वो नहीं पहुंच सकते तो हम उनके पास पहुंच जाएंगे, ठीक है। मैं खुद प्रैक्टिकली विजिट करती हूँ, अभी आपने बल्कि पूछा भी था कि वो साहिवाल का जो वाकया हुआ था, बिल्कुल, तो उसकी FIR हमने लॉन्च कराई, वो हालांकि पुलिस डिपार्टमेंट का बंदा था, इंस्पेक्टर था, उसकी FIR करवाई, FIR के बाद उसको उसी थाने में, आप देखें कि DPO साहब ने उसको उसी थाने में बंद किया, चूंकि उसने खातून पे बहुत ज्यादा तशद्दुद किया था, बुला के उसको, उसके साथ काफी ज्यादा उसने मारपीट हुई, बहुत कुछ हुआ, बिल्कुल। और पहले तो वो कहती कि पहले भी मुझे मारा करते थे लेकिन मैं आवाज नहीं उठाती थी, इस दफा उसने आवाज उठाई, और देखिए आवाज उठाएगा कोई तो हमारे तक आवाज पहुंचेगी तो हम हेल्प करेंगे, और हम उनकी हेल्प के लिए बैठे हुए हैं, वो आवाज उठाएं, कहीं भी घर पे हों, वर्क प्लेस पे हों, कहीं भी उन्हें ये फील होता है कि कोई उन्हें हरास कर रहा है, उनके ऊपर तशद्दुद कर रहा है, तो वो अपनी आवाज उठाएं, गवर्नमेंट उनके साथ खड़ी है। अच्छा ये बताइए कि फिर उनको मुअत्तल कर दिया गया, और खसूसी तौर पे DPO साहब की जानिब से IG साहब को ये लेटर भी लिखा गया कि इनको पुलिस डिपार्टमेंट से निकाल दिया जाए, निकाल दिया गया उसको। अच्छा, पुलिस लाइन में नहीं भेजा, निकाल दिया गया, बिल्कुल ठीक हो गया। और ये देखिए, मैं जब गई हूँ, मेरी DPO साहब के साथ मीटिंग हुई है, अब वो डिस्कशन वहां पे यही हुई थी कि देखिए अगर कोई डिपार्टमेंट के अंदर इस तरह की काली भेड़ें बैठी हुई हैं जो इदारों को बदनाम कर रही हैं, तो उनको जब तक सजा नहीं दी जाएगी, बिल्कुल, तब तक उनको कैसे पता। लोग ये कहते हैं जी पेटी भाइयों को हमेशा ये बचा लेते हैं, तो अगर आप उसको सजा देंगे तो दूसरों को भी पता होगा कि भाई मैंने ये नहीं करना। इंसानी फितरत है ना, जब तक इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं होगा, तो तब तक आप देखें कि अगर कोई बच्चा है तो पेरेंट्स उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस नहीं करते, बच्चा शुद्ध बेमार हो जाता है, हाथ से निकल जाता है। इसी तरह से ये इंसान की फितरत है, इदारे भी इसी तरह से हैं, इदारों के अंदर भी लोगों का जब तक एहतसाब नहीं होगा, वो डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करेंगे, तब तक हम पूरी प्रोग्रेस नहीं दे पाएंगे। अच्छा अब ये बताइए फातिमा चदर के यकीनन ये केस जो हुआ उसको बड़ी डिटेल के साथ आप खुद वहां पर गई, आपने देखा और उनको पुलिस डिपार्टमेंट से बरतरफ कर दिया गया, निकाल दिया गया है। यहां तक बात समझ में आती है कि गवर्नमेंट ने भी काम किया, आपकी अथॉरिटी ने भी काम किया, और पुलिस डिपार्टमेंट ने तो बहुत अच्छा काम किया है। अच्छा ये बताइए कि अब वो खातून यकीनन एक खातून है, उन्हें घर से बाहर भी निकलना है, अपनी दुनियादारी के मामलात भी करने हैं, अगर शादी करनी है तो वो भी करनी है, वो भी मामलात देखने हैं। अब ऐसे जो मर्द हजरात हैं, जब यकीनन उसकी जॉब चले गई, बदनामी हो गई, आप समझती हैं कि वो उसको छोड़ेगा? वो किसी न किसी और जरिए से उसको टॉर्चर करना शुरू कर देंगे, बंदे पीछे लगा देंगे। मुआशरे में ऐसा होता है, ऐसे बेशुमार केसेस हैं, तो उस हवाले से क्या किया? देखिए तहमीना, ये बात मेरी डिस्कस हुई DPO साहब से। मैंने उन्हें कहा कि जो एक खातून है, कल को उसके घर से निकलना है, उसने अपनी अर्निंग करनी है, रोटी रोजी के लिए डेफिनेटली निकलना पड़ेगा, तो कल को कोई उसे नुकसान पहुंचता है, मेरा नहीं ख्याल कि जब यहाँ तक बात आ जाए तो कोई नुकसान अगर पहुंचा तो उसे डेफिनेटली इस बात का पता है, वो पुलिस डिपार्टमेंट में है, कि कुछ भी अगर होता है इस खातून को, जहां तक ये बात चली गई है, तो सबसे पहले नाम मेरा ही लिया जाएगा। और दूसरा ये कि वो फैमिली वाला बंदा है, उसके बच्चे हैं, बीवी हैं, मेरा नहीं ख्याल, लेकिन होता भी है
रिवेंज में आके लोग बहुत कुछ करते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने बड़े ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें खामंद या इस तरह के मोहब्बत करने वाले लोग बाद में रिवेंज में आके लड़कियों के फेस के ऊपर तेजाब फेंकते हैं, टांगे तोड़वाती, मारपीट, बहुत सी चीजें होती करते हैं। लेकिन ये कि इसके लिए हम एक अवेयरनेस कैंपेन पूरे पंजाब में लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है, जो खवातीन के तशद्दुद की आगाही के बारे में है कि उन्हें पता होना चाहिए कि हमारे राइट्स क्या हैं, और अगर हम पे कोई इस तरह का तशद्दुद होता है तो हमने क्या करना है, कहाँ आवाज उठानी है, कहाँ हेल्प के लिए हमने जाना है। तो हम इसके लिए एक ग्रैंड अवेयरनेस कैंपेन हमने लॉन्च किया जो पूरे पंजाब में हम कर रहे हैं, और 36 डिस्ट्रिक्ट में हमारे दारुल अमान है, वहां पे हमने शुरू कर दिया है ये सारा, जहां पे हमारी खवातीन रेजिडेंट होती हैं। और वो खवातीन जैसे, और दूसरा ये कि हम जितने भी ये बड़े शॉपिंग मॉल्स हैं जी, और बड़ी फैक्ट्रीज हैं जहाँ पे खवातीन की तादाद ज्यादा है, जैसे पैकेजिंग है, ये चूंकि सारी ये चीजें खवातीन देख रही होती हैं, बिल्कुल सही, तो वहां पे हम एक बिलबोर्ड बना के उन फैक्ट्रीज में और बड़े शॉपिंग मॉल्स के अंदर जहाँ पे खवातीन का ज्यादा है, हॉस्पिटल्स में, हम चाह रहे हैं कि उनके जो राइट्स हैं वो लिख के लगवा दें, ताकि खातून को अगर कोई भी कहीं हैरेसमेंट या कोई मुश्किल का सामना है तो उसे पता हो कि मेरा एक इदारा है, वो हमें फौरी तौर पर कॉल करे, हम उसकी हेल्प के लिए तैयार हैं। जबरदस्त, बिल्कुल ठीक है। अच्छा फातिमा, ये बताइए, जैसे कि इस खातून के हवाले से हमने बात की और इस तरह के बेशुमार और केसेस हैं जिस हवाले से आप लोग बाकायदा पोस्टर्स भी आवेजा कर रहे हैं, लगा रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। बच्चियों के साथ ज्यादती बहुत ज्यादा हो रही है, इससे पहले भी होती थी, अब भी हो रही है, अब ज्यादा हाईलाइट हो जाती है, पहले हाईलाइट नहीं होती थी। यहां तक भी मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूं, बच्चियां तो बच्चियां, इस मुआशरे में बच्चे भी महफूज नहीं है, छोटे बच्चे जिनको शऊर नहीं होता अच्छी बुरी बात का, उनके साथ भी ज्यादती हो रही है। अच्छा, ये सारे मामलात हो जाते हैं, पेरेंट्स बदनामी के बाइस आवाज नहीं निकालते, बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो इस बात को दबा जाते हैं कि कल को इस लड़की का या इस लड़के का रिश्ता करना है तो फिर उस टाइम आज से 10-15 साल के बाद कैसे फेस करेंगे मुआशरे को या ससुराल को। एक तो ये कैटेगरी हो गई, ये सिचुएशन हो गई। दूसरी सिचुएशन ये होती है कि आप पहुंच जाते हैं पुलिस स्टेशन, अगले दिन बेल हो जाती है, क्या कहेंगी इस हवाले से? इसके लिए हम देखें, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि बच्चियों का मामला जो है उसमें, और प्लस ये को एसेट थ्रोइंग के मामला जितने हैं, इसमें हम लेजिस्लेशन कर रहे हैं। अच्छा। हम चाह रहे हैं कि, क्योंकि मैंने तहमीना आपको बताऊं कि मैंने तकरीबन 6 केसेस ऐसे अपनी अथॉरिटी में होते हुए देखे हैं जिसमें एक खातून सरवाइव की है, बाकी 5 की डेथ हो गई, जिसमें एक के खामद ने तो उसे गोलियां मारी थी और बाकी जो खवातीन थी उनके ऊपर पेट्रोल और तेजाब डाला गया था। जब एक औरत 80 या 85% बर्न हो जाती है, बल्कि वो 60% भी बर्न हो जाती है, तो बहुत मुश्किल होता है उसका बचना। उसमें मैंने देखा ये कि उसकी FIR कट गई, FIR कटी, उस बंदे को हिरासत में ले लिया गया, हमने इतनी स्ट्रगल की, उसको हिरासत में ले लिया गया। उसके बाद क्या हुआ, खातून की डेथ हो गई, अरेस्ट भी हो गया, अरेस्ट हो गया, ओके, सारा कुछ हमने किया, FIR करा दी, उसको अरेस्ट करवा दिया। अब हुआ ये कि जब बच्ची की, उनकी बेटी की डेथ होगी, तो जो बच्ची के वालिदैन हैं उन्होंने सुलह कर ली। ओहो, इसमें कुछ केसेस होते हैं जो पैसे ले लेते हैं, ठीक है, होते हैं, 2 लोग पड़ जाते हैं उसमें, वो कहते हैं जी आप इतने पैसे ले लें, अब जाने दें, बच्ची तो आपकी, उसकी डेथ हो गई। कुछ ऐसे मामला आते हैं, वो कहते हैं जी बेटी तो हमारी फौत हो गई है और चलो जो भी इसने किया कर दिया, अब ये भी जेल में चला जाएगा तो हमारी जो नवासियां हैं वो रुल जाएंगे। मैं यहाँ पे ये कहती हूँ कि यहाँ पे फिर कानून कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। जब एक मुद्दई ने केस मुद्दयत में दर्ज करवाया, उसने वापस ले लिया, वहां पे हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। इसमें हम ये लेजिस्लेशन कराना चाह रही हूँ, मैं एज अ चेयरपर्सन ये चाहती हूँ कि इसमें अथॉरिटी जो है, वो अथॉरिटी के प्लेटफॉर्म से हम ये चाह रहे हैं कि जो इस तरह के केसेस हों, उनकी जो मुद्दयत है वो रियासत की जिम्मेदारी हो, ठीक है, रियासत की जिम्मेदारी में वो जाए, जबरदस्त, उसकी मुद्दयत रियासत की हो, ताकि ये जो सुलह करने वाला और पैसे लेके बैठ जाने वाला मामला है ये ना हो। क्योंकि ज्यादातर फैमिलीज ऐसी होती हैं कि अगर उनकी ये इशू आता है तो कोई ऐसा नंबरदार या चौधरी टाइप बंदा पड़ता है, दूसरी पार्टी वो लड़के की तरफ से, वो कहते हैं इतने पैसे आप ले लें, बेटी तो जाने वाली चली गई, इसको, ये नहीं होना चाहिए। देखिए, एक खातून वो इंसान थी,
وہ آپ کے بچوں کی ماں تھی, وہ آپ کی بیوی تھی, جتنی بھی رنجش ہے آپ نہیں اسے رکھنا چاہتے, آپ اسے چھوڑ دیں. آپ کو کوئی رائٹ نہیں پہنچتا کہ آپ ایک بندے کو, زندہ انسان کو جلا کے یا ایسڈ پھینک کے یا اس کو ویسے مار دیں. بالکل آپ کو کوئی رائٹ نہیں پہنچتا. بالکل. تو مدعیت جب ریاست کی ہوگی تو پھر یہ والا کام نہیں ہوگا. بالکل صحیح. اور جو بچوں کے آپ دیکھیں وہ زینب لا بن گیا ہے, بچوں کے ساتھ جو ابیوزنگ ہوتی ہے یا ان کے ساتھ اس طرح سے ہوتا ہے, اس کے لیے تو لا ہے, لا عورت کے لیے بھی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جہاں پہ قانون بے بس ہو جاتا ہے, جی یہ جو کیسز ہیں, ٹھیک ہے, یہ اس کے لیے ہم لیجسلیشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور میں چاہ رہی ہوں کہ اللہ کرے انشاءاللہ میرے ہوتے ہوئے یہ ہو جائے. اللہ کرے. جو ایسڈ تھروئنگ کے کیسز ہے اس میں یہ اٹیمپٹ آف مرڈر ہے. بالکل. کوئی خاتون کے اوپر آپ 20-30-40 روپے کی بوٹل لے کے آپ اس کے اوپر پھینک دیتے ہیں, وہ اگر وہ بچ جائے تو وہ جو اس کا حال ہوتا ہے اس کا زندہ ہونا یا مر جانا ایک برابر ہوتا ہے. تو آپ نے ایک عورت کی زندگی کو تیار ہے نا, وہ ساری جل جاتی ہے, وہ اس کے فیس نہیں رہتا, آنکھیں نہیں ہیں, وہ دیکھ نہیں سکتی, وہ چل نہیں سکتی. اب تو آپ بچا کیا, زیادہ سے زیادہ 3 مہینے 6 مہینے آپ کو قید ہوتی ہے, آپ گھر آ جاتے ہیں. اور یہ بہت ایزی ٹارگٹ ہے. بالکل. اس کے لیے یہ اٹیمپٹ آف مرڈر ہے, اس کے 302 لگنی چاہیے, کیونکہ عورت زندہ رہی تو اپنی اس کی زندگی تھی, دن پورے کرنے تھے, وہ زندہ رہی, لیکن اس کا زندہ ہونا یا نہ ہونا کوئی فائدہ نہیں رکھتا. تو اس کے لیے یہ اٹیمپٹ آف مرڈر ہے. آج تک فاطمہ آپ نے اپنی فیلڈ میں ماشاءاللہ سے چیئرپرسن ہیں, کام کر رہی ہیں, آپ کے پاس کبھی کوئی ایسا کیس آیا ہے کہ عورت نے مرد کو مارا ہے, ظلم کیا ہے یا ایسڈ پھینک دیا ہے؟ نہیں, ایسڈ پھینکنے کا تو ایسا کوئی کیس سنا ہے؟ نہیں, ایسا میں نے کبھی نہیں سنا. خواتین کے کچھ کیسز ایسے کبھی سننے میں آئے ہیں کہ اگر خامد نے اگر مارا ہے تو اکتا کے ایک دن عورت نے بھی آگے سے ڈنڈا پکڑ لیا, اس نے بھی 1-2 لگا دیے. لیکن جس طرح سے بروٹیلٹی سے ایک مرد عورت کو مارتا ہے, جس طرح کیسز آئے, اس طرح سے میں نے کسی عورت کو کبھی مارتے ہوئے نہیں دیکھا, نہ میں نے سنا ہے. اپنی اتنی مطلب میرا بھی لوگوں کے ساتھ اتنا انٹریکشن رہتی ہے, میں نے کبھی نہیں سنا. اچھا بالکل ٹھیک ہے. ویسے بھی آپ کی جو اتھارٹی ہے وہ وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہے, تو آپ کے پاس تو کیسز بھی سارے خواتین کے ہی آئیں گے نا. اچھا کچھ ایسے کیسز جب ہم لوگ نیوز بلیٹنز کر رہے ہوتے ہیں, دیہی علاقوں کے کیسز ایسے آ جاتے ہیں, ڈسٹرکٹ بلیٹن میں ایسی خبریں ہوتی ہیں, یقین کریں کہ بندہ پڑھتے پڑھتے کہتا ہے یہ میں نے کیا پڑھ دیا ہے. آشنا کے ساتھ مل کے ہسبینڈ کو مار دیتی ہیں, ان کے سالن پکنے لگ جاتے ہیں. میں نے ایسی خبریں بھی پڑھی ہیں کہ ان کے سالن پکا لیا, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ اس معاشرے میں ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے. یہ بتائیے کہ وومن امپاورمنٹ پر آج کل کون کون سا کام ہو رہا ہے؟ جب یہ ادارہ آپ کو ملا تھا اس ٹائم کیا حالت تھی, آگے کیا کیا آپ نے؟ دیکھیں, جب میں نے یہ ادارہ مجھے ملا تھا تو آپ دیکھیں کہ میں نے 0 سے سٹارٹ کیا, کچھ بھی نہیں تھا. اس کے پہلے چیئرمین جو تھے صرف ایک نام ہی تھا. ہاں نام ہی تھا. اس کے پہلے چیئرمین تھے ہمارے سابقہ CM شہباز شریف صاحب. اچھا. اور انہوں نے ٹوٹل 2 میٹنگز کی اپنے CM ہاؤس میں, کچھ بھی کوئی سٹرکچر نہیں تھا. میں نے 0 سے آ کے سٹارٹ کیا, میں چیئرپرسن تھی اور نیچے کچھ بھی نہیں تھا. اور اب آپ دیکھیں کہ ہاں ماشاءاللہ سے اب تو پورے پنجاب میں میری ورکنگ, جس طرح سے اویئرنیس کیمپین ہم نے لانچ کی, اور وداؤٹ ابھی کسی سپورٹ کے, ٹھیک ہے, میں نے ڈفرنٹ نیشنل اور انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو ملا کے اور پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے تحت میں نے PC میں بھی اس کا ہم نے بہت بڑا سیمینار کروایا, اور ابھی بھی ہم پورے پنجاب میں اس کیمپین کو لانچ کر رہے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ پورے پنجاب میں پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہائیجین کٹس پرووائڈ کر رہی ہے جتنے بھی خواتین ریزیڈنٹ ہیں جن اداروں میں. وہ نہ صرف گورنمنٹ کے ادارے ہیں بلکہ پرائیویٹ جتنے بھی ادارے ہیں, ٹھیک ہے, جیسے آج ہم بالی ٹرسٹ میں گئے ہوئے تھے, یہ ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے, تو اس میں بھی ہم نے خواتین کی اولڈ ایج ہوم میں اور جو خواتین ریزیڈنٹ ہے وہاں شیلٹر ہوم میں ہم نے سب کو ہائیجین کٹس پرووائڈ کیے ہیں. ٹھیک ہے. اور مطلب کوشش یہ ہے کہ جتنا بھی ہو سکے اتھارٹی کے پلیٹ فارم سے ہم خواتین کو میکسیمم بینیفٹس دے سکیں. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی کوشاں ہے اور اپنا کام کر رہی ہے. ہمارا جو وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر ہے ملتان میں, ٹھیک ہے, وہ ماشاءاللہ 2016 میں اس کا ایکٹ پاس ہوا ہے, وہ تب سے ورکنگ میں ہے, اور وہاں پہ بہت زیادہ کیسز آتے ہیں. اور وہ پورا ایک کیسز کیسے ہوتے ہیں؟ ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز زیادہ ہوتے ہیں, مار پٹائی کے. وہ بس خواتین کو پتا چل گیا ہے کہ اب ایک اتھارٹی ہے جہاں پہ ہماری آواز سنی جاتی ہے, اب مارنی ہم نے کھانی. تو وہ دیہی علاقوں میں پھر اس طرح کے معاملات زیادہ ہوتے ہیں. ساؤتھ پنجاب میں یہ بنایا بھی اسی لیے گیا تھا کہ وہاں پہ کیسز کی ریشو زیادہ تھی. ٹھیک ہے. اور اب یہ ہے کہ وہاں پہ کیسز آتے ہیں اور خواتین کو ایک پتہ چل گیا کہ ہماری داد رسی کے لیے ایک ادارہ ہے, تو وہ پھر آ جاتی ہیں, اور جب ایکشن لیا جاتا ہے تو
बहुत सी खवातीन जो हैं फैमिली में वो अपने आप को महफूज फील करती हैं कि भाई अब अगर आपने हमारे पे हाथ उठाया तो हम अपने इदारे में जाके आपको वहां पुलिस से पकड़वा देंगे। ठीक है, तो फिर डेफिनेटली एक मर्दों में भी एक चीज आ जाती है कि हमने बिला वजह खातून पे हाथ नहीं उठाना। एक इदारा ऐसा बना हुआ है जहाँ पे काम हो रहा है। जब आप पुलिस स्टेशन जाते हैं या इस तरह के इदारे में जाते हैं तो डेफिनेटली आपको शर्म तो आती है कि मैंने अपनी बीवी पे हाथ उठाया, वो एक इदारे में चली गई, मुझे वहां उन्होंने बुला लिया, फैमिली को भी, तो इंसल्ट फील करने से बेहतर है कि मैं ना ही करूं। हाँ, तो वो एक थोड़ा सा सेंस ऑफ ह्यूमर उनकी बनी है। आपकी जिस तरह से अथॉरिटी है वुमेन प्रोटेक्शन, इसमें लड़कियां किस एज से आपकी अथॉरिटी के अंडर आती हैं? यहाँ पे मतलब फॉर एग्जाम्पल शादीशुदा खवातीन है, उनके मसाइल हैं वो आपके पास आ जाती हैं, अगर अनमैरिड है उनके मसाइल हैं वो आपके पास आ जाती हैं, किस एज से? देखिए खातून जो 14 साल तक की उम्र के जो खवातीन है, बच्चियां हैं, वो चाइल्ड प्रोटेक्शन में आती हैं। ठीक है, वो 14 साल से ऊपर की जो भी खातून है, मैरिड है, अनमैरिड है, उसे कोई भी डोमेस्टिक वायलेंस का या हैरेसमेंट का किसी किस्म का कोई इस मामलात का सामना है तो वो वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी में ही आएगी। ठीक है, वो हमें रजू करे जो भी उसका मामला होगा। अच्छा, आप जैसे कि कैंपेन आपने कहा कि हम चला रहे हैं और मुख्तलिफ अजला में चला रहे हैं और यकीनन आपकी कैंपेन कामयाब भी है, जिस हवाले से मैंने भी बाज़-औक़ात मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से आपके हवाले से सुना है। इस कैंपेन को चलाने का मकसद क्या है? बेसिकली इस कैंपेन को चलाने का मकसद ये अवेयर करना खातून को, जो हमारी सोसाइटी की औरत है उसको अवेयर करना कि आपके ऊपर कहीं भी कोई जुल्म या तशद्दुद या हैरेस आपको कोई कर रहा है तो आपके लिए एक इदारा है। आप अपनी आवाज को दबाएं नहीं, वो आपके लिए बना है। अपनी आवाज उठाएं, उनको बाशऊर करना, उनको अपने हकूक के बारे में बताना। ठीक है, कि मार पिटाई ये आपकी रूटीन लाइफ नहीं है। ये नहीं है कि मैरिड लाइफ में आपने मार भी खानी है। हाँ। ये आप मार खाने के लिए नहीं आई। हाँ। आप एक बीवी हैं, आप एक बहन हैं, आप एक माँ हैं, आपके राइट्स हैं, आपके हकूक हैं और आपका एक तकद्दुस है अपनी अपनी जगह। ठीक है, सो आपने अपने हक के लिए आवाज उठानी है। अगर आपके पे कोई जुल्म कर रहा है, कोई तशद्दुद कर रहा है, आपको कोई हरास कर रहा है, आपको दबाने की कोशिश कर रहा है, तो अपने हदूद में रहते हुए आपने अपने लिए आवाज उठानी है और ये इदारा आपकी आवाज सुनने के लिए बैठा हुआ है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइए फातिमा चद्दर, जैसे कि हम मियाँ बीवी के मसाइल के हवाले से बात कर रहे हैं कि मियाँ बीवी के ये मसाइल हो जाते हैं और फिर वो आप तक पहुंच जाते हैं। कुछ ऐसे केसेस होते हैं, 10 इलाकों के ही हैं ज्यादातर ये केसेस भी, जिसमें माओं को उनके जवान बेटे मार रहे होते हैं। ऐसे केसेस आते हैं आपके पास? माएं मार खा रही होती हैं जवान बेटों से, और जहां तक ममता की बात है, कहीं ममता भी जाग जाती है, वो छुपा लेती हैं, और कहीं पर वही बात आ जाती है कि किसी को क्या बताऊं कि औलाद ऐसे कर रही है। देखिए, इसमें मैं ये कहूंगी कि ऐसी जो औलाद है उसको मैं कहूंगी कि उसकी दीन से दूरी है। दुनिया का कोई भी महज़ब माशरा या मजहब या दीन इस चीज की इजाजत नहीं देता कि आप अपने पेरेंट्स के ऊपर हाथ उठाएं। ठीक है, जहां हमें कुरान में बताया गया है कि वबिल वालिदैन एहसान वज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीना, उसी तरह हर मजहब में, हर दीन में, दुनिया के हर मुआशरे में माँ बाप का रुतबा हमेशा ऊपर रहा है। एक माँ जिसको अल्लाह ताला ने क्रिएशन का अपना एक पार्ट दे दिया कि वो बच्चे को जन्म देती है, 9 महीने अपने बच्चे को अपने पेट में रखती है, कितनी तकलीफें झेलती है। आया इसलिए वो उसे पालती है, संभालती है और जवान करती है कि कल को वो बेटा या बेटी उठ के उससे मारे? ठीक है, दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता। इसमें मैं ये कहूंगी कि ये एजुकेशन, लैक ऑफ एजुकेशन और दीन से दूरी, जिस वजह से औलादें इस तरह के गुनाह की मुर्तकिब होती हैं। ठीक है, कुरान में है कि आप अपने माँ बाप को उफ तक ना कहें। सही, उनका इतना दर्जा है। ठीक है, तो जब आप माँ बाप को मारने पे आते तो इसका मतलब है कि आपको तो दुनिया और आखिरत, आप अपनी कोई चीज बचा के नहीं रख रहे। ठीक है, आप अपनी दोनों चीजें खराब कर रहे हैं, दुनिया भी आपकी खराब, आखिरत भी। देखें, अगर कोई बच्ची या बच्चा अपने पेरेंट्स को मारता है तो कोई भी दुनिया का इंसान अगर उसे देखता है तो वो उसे अच्छा नहीं समझता। बिल्कुल सही, वो कहता है कि भैया आपका ये माँ बाप है, हाँ, आप इनको मार रहे हैं। ठीक है, फिर दीन पे तो आप आ जाएं, दीन पे तो सख्ती कितनी है कि आप उफ तक नहीं कह सकते। बिल्कुल सही, तो ये दीन से दूरी है। ये हमें देखना पड़ेगा
کہ اگر ہمارے بچوں میں یہ چیز آ رہی ہے تو ان کی ایجوکیشن اسکول میں, گھر کی ٹریننگ میں دین سے دوری کہاں کمی آ رہی ہے. بالکل صحیح. ہمیں اپنے بچوں کو اس لحاظ سے دیکھنا پڑے گا اور ان کی پرسنالٹی میں کہاں یہ گیپ رہ گیا کہ وہ اس بات تک اگریسو ہو گیا کہ اس نے اپنی ماں یا باپ پہ ہاتھ اٹھایا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا فاطمہ یہ بتائیے کہ آج سے 10-15 سال پہلے ہم چلے جائیں اور تب کے سکولز کو ہم دیکھیں تو کہیں بھی ہماری بچیوں کو یہ لیکچرز میں نہیں سمجھایا جاتا تھا کہ ڈینجرس ٹچ کیا ہوتا ہے. اس ٹائم ہم دیکھیں تو اسکول میں, کلاسز میں یہ لیکچرز دیے جاتے ہیں کہ بیٹا آپ کی ایج اتنی ہو گئی ہے, یہ ڈینجرس ٹچ ہے. اگر آپ کو کوئی انکل بسکٹ دے رہے ہیں, کوئی چیز دے رہے ہیں تو آپ نے وہ لے کے نہیں کھانا, بے شک وہ آپ کی فرینڈ کے بابا ہیں, بھائی ہیں, جو بھی تعلق ہے. یعنی بچوں کو شعور دیا جاتا ہے, خصوصی بچیوں کو یہ شعور دیا جاتا ہے. آپ نہیں سمجھتی کہ اس چیز کی بھی اشد ضرورت ہے کہ جب آپ لوگ اپنی بچیوں کی شادیاں کرتے ہیں تو ان کو بھی ایک ورک شاپ دی جائے, ان کو بھی کلاسز دی جائیں کہ بھئی ایسے ایسے اپنے معاملات کو چلانا ہے, مار پیٹ نہیں کرنی, نہ کرنی ہے نہ کروانی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنی بچیوں کو کم سے کم مینٹلی طور پر اس طرح سے پریپیئر کر کے بھیجیں کہ اب وہ آپ کا گھر ہے, آپ نے ادھر رہنا ہے اور اس گھر کو جوڑ کے رکھنا ہے. یہ خاتون پر میں کہتی ہوں کہ ڈیپینڈ کرتا ہے, ایک لڑکی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنی جگہ نئے گھر میں کیسے بناتی ہے. آبویسلی ان کا گھر ہے, آلریڈی چل رہا ہے, آپ وہاں پہ نیو گئی ہیں, آپ کو سبھی کے ساتھ ایڈجسٹ بھی ہونا ہے اور اپنی جگہ بھی بنانی ہے. اور اسی معاملات میں, اسی سچویشن میں, اسی کشمکش میں جگہ بناتے بناتے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. دیکھیں اس میں پہلی بات تو آپ نے بتائی کہ جو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ جو ہے وہ اسکولز میں بتایا جا رہا ہے. دیکھیں پہلے تہمینہ آج سے 15 سال پہلے کی آپ نے بات کی ہے, آج سے 15 سال پہلے کی جو ماں تھی وہ اپنے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزارتی تھی. ٹھیک ہے. وہ اسے اچھا برا بتاتی تھی, اس کے پاس ٹائم ہوتا تھا, ٹھیک ہے, اس کی سپرویژن ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اور پورا فوکس اور پوری نظر ہوتی تھی بالکل اپنے بچی اور بچی پہ. ٹھیک ہے. آج کی جو ماں ہے وہ 15 سال کی ماں سے بہت زیادہ مصروف ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ ورکنگ لیڈی ہے تو اس نے صبح 9 بجے سے 5 بجے تک باہر رہنا ہے. ٹھیک ہے. گھر جاتے جاتے اسے 6 بج جاتے ہیں, اس نے گھر کے معاملات بھی تھے, اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. یہ سب سے بڑی بات آ گئی ہے. اسکولوں میں یہ چیزیں اب چونکہ اویئرنیس, جس طرح سے کیسز بچوں کی ابیوز کے سلسلے میں زیادہ آئے تو اسکولوں میں یہ اویئرنیس کیمپین بھی لانچ ہوئی. ٹھیک ہے. بتا رہے اس میں کہتی ہوں کہ جہاں تک جتنا ہم کہتے ہیں کہ اسکولوں کی ڈیوٹی ہے اتنی ایک ماں کی بھی ڈیوٹی ہے. صحیح. ماں چاہے جاب کرتی ہے, ماں چاہے بزی ہے, لیکن ایک ماں کو پتا ہونا چاہیے کہ میرا بچہ کن کے پاس اٹھتا بیٹھتا ہے, میرا بچہ کن سے ملتا ہے, میرا بچہ کن کے پاس ٹائم سپینڈ کرتا ہے, میں اپنے بچے کو کس کے پاس چھوڑ کے آ رہی ہوں. ٹھیک ہے. اگر ورکنگ ماں ہے تو ان کے لیے ڈے کیئر سینٹر ہے, وہ اپنے بچوں کو ساتھ لا سکتی ہیں چھوٹی ایج میں, وہ کر سکتی ہیں کنٹرول. پھر آپ نے بیٹی کا بتایا, تو بیٹی کو ہم نے دیکھیں ماؤں کو بتانا چاہیے, بچی اگر 18 سال کی 20 سال کی شادی شدہ ہو کے جا رہی ہے تو اسے پتا ہونا چاہیے کہ میں جس گھر میں جا رہی ہوں میں نے وہ گھر بنانا ہے, وہ بالکل ٹھیک ہے, بسانا ہے. لیکن اس کے ساتھ پیرالل ہم یہ چیز کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ جو فیملی جس میں وہ جا رہی ہے اس فیملی کو بھی یہ چاہیے کہ یہ بچی سارا کچھ ہمارے گھر میں سب کچھ بہن بھائی چھوڑ چھاڑ کے آئی ہے, انہوں نے اس کے لیے جگہ بنانی ہے تاکہ ایک نیا بندہ ادھر ایڈ ہو سکے. جب آپ اس بچی کے لیے جگہ نہیں بنائیں گے وہ وہاں ایڈجسٹ نہیں ہو پائے گی. اور بچی کو بھی چاہیے کہ اب میری شادی ہوگی, یہ میرا سسرال ہے, میں ہر دوسرے دن یہ اچھا کہ آپ نے بات کی. یہاں پہ ایشوز بہت زیادہ خواتین کے یہ بھی آتے ہیں کہ ہسبینڈ آتے ہیں, وہ آ کے کہتے ہیں میڈم یہ نا ہر دوسرے دن مجھے کہتی ہے کہ مجھے اپنی امی کے گھر جانا ہے, میں افورڈ نہیں کر سکتا کہ میں روز اس کو اس کی ماں کے گھر لے کے جاؤں. تو یہاں پہ خواتین کی بھی ڈیوٹی بنتی ہے, ماؤں کی اسپیشلی ڈیوٹی بنتی ہے کہ وہ اپنی بچیوں سے کہیں کہ بھئی یہ آپ کا گھر ہے, ٹھیک ہے آپ 15 دن مہینے بعد ہمیں ملنے آئیں, ہم آپ کو ملنے آ جائیں گے, لیکن ہر دوسرے چوتھے دن. دوسری بات یہ کہ جس سے آپ کا گھر خراب ہو رہا ہو وہ چیز اوائڈ کریں, وہ کام آپ اوائڈ کریں. اور یہ بہت سائیڈڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. خاتون کے پیرنٹس کی سائڈ سے بھی اور مرد کی پیرنٹس کی سائڈ, پھر خاتون کی بھی اور مرد کی اپنی سائڈ سے بھی کہ انہوں نے کیسے گھر کو لے کے چلا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا فاطمہ, بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو, بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.